आपने जो टाइम निकाल के दूर से आए, शिरकत की, इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी, इसके लिए मैं दिल से आपको बहुत मशहूर हूँ। कहता हूँ ऐसा है कि बातें तो हमारे बड़े करेंगे। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि हमें इत्तेफाक की, इत्तेहाद, एक दूसरे का हाथ बैठाने की। अगर कहीं कोई कोताही हो जाए तो अपने भाई के लिए हमें चाहिए कि अपना कंधा नीचे कर दे और अपने भाइयों के साथ हाथ मिलाए और कंधे के साथ कंधा मिलाए, कदम के साथ कदम मिला के हम चलें। ये हमारे शारसा प्रोग्राम शेरगढ़ में जो अहदेदार मुकर्रर हुए हैं उनकी वफादारी के लिए, और इसके लिए आप लोगों को ज़हमत दी है। आपने जो टाइम निकाल के दूर से आए, शिरकत की, इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी, इसके लिए मैं दिल से आपका बहुत मशहूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हमारा प्रोग्राम इंशाअल्लाह चलता रहेगा। तो आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। खसूसी तौर पे जो मेहमान अटक से बाहर से आए हैं उनको मैं खसूसी वेलकम करता हूँ और सब बरादरी का बहुत मशहूर हूँ कि आपने हाज़िरी की। वस्सलाम। دا پننګ ماین زلمی دی تل ژوند دی وی غیرتیان او ننګیالی دی تل ژوند دی وی نو زماین د دل زاد په قوم به هدا لو یا خدای توریالی دی تل ژوند دی وی مشران چې غیرتیان او جرګ مار دی دا د غره غوندي سړی دی تل ژوند دی وینو پښتانه او خضرانه لري خوونه دا ګلونه د سپرلی دی تل ژوند دی وی هر میدان کې ګټیالي او ننګیالي دی نو شمل ور د غزمری دی تل ژوند دی وی بے د خدای چې بل چا تخت نشونو یا هغه سر هغه تند دی تل ژوند دی وی